गुजरावाला के सहूलत बाजार आवाम को रिलीफ देने में मुकम्मल नाकाम। आटा नाकिस, करियाना, घी, मटन, बीफ समेत मुर्गी के गोश्त के स्टॉल नाकाफी। सस्ता सहूलत बाजार तो लगा दिया है मगर इसमें ताहाल तमाम अशिया के स्टॉल न लग सके। सहूलत बाजार में सब्जियों के चंद स्टॉल सजा दिए गए जहाँ बाजार से जायद निर्खों पर सब्जियां फरोख्त की जा रही हैं। सस्ता सहूलत बाजार में नाकस आटा की शिकायत भी आम है। स्टॉल पर खरीदारों को सिर्फ 2 किलो चीनी दी जा रही है। गरीब शहरी महंगाई के बाइस मायूस और खाली हाथ घरों को वापस जा रहे हैं। असिस्टेंट कमिश्नर पिंडी बटियां दर्दे दिल रखने वाले इंसान हैं। असिस्टेंट कमिश्नर पिंडी बटियां वासक अब्बास हर्ल के ऑफिस में एक शहीद वतनो मिल्लत फौजी की वालदा किसी जायज काम की दादरसी के लिए तशरीफ लाई तो असिस्टेंट कमिश्नर पिंडी बटियां वासक अब्बास हर्ल अपनी नशिस्त छोड़कर शहीद फौजी की वालदा के पास जा बैठे और बात सुनते ही मौका पर अहकामात जारी कर दिए तो शहीद मुल्को मिल्लत शहीद फौजी की वालदा ने असिस्टेंट कमिश्नर पिंडी बटियां को ढेरों दुआओं से नवाजा। इनके इस इकदाम को पिंडी बटिया की आवाम और टाइगर फोर्स कदर की निगाह से देखते हैं। पसरूर असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अवैस की कार्रवाई। बडियाना में पीएसओ पंप को पैमाना कम होने पर 50,000 रुपए जुर्माना। तफसीलात के मुताबिक एसी पसरूर ने डीसी सियालकोट के हुक्म पर भट्टे वालों के खिलाफ कार्रवाई तेज कर दी जबकि भारी जुर्माने भी आयद किए गए हैं जबकि दूसरी जानब पेट्रोल पंप पर पैमाना कम होने की वजह से 50,000 रुपए जुर्माना किया गया। कमिश्नर डेरा गाजी खान इरशाद अहमद ने मुल्क के संगम पर वाक़या पुल डॉट की कुशादगी और तोसी का मंसूबा को जल्द मुकम्मल करने और पीएचए को सरसब्जो शादाब बनाने के भी अहकाम जारी किए। इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के मुआयना के दौरान तामीराती कंपनी आईडीप और दीगर महकमों से ब्रीफिंग ली। कमिश्नर ने कहा कि दिल हस्पताल वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान अहमद खान बुज़दार की तरफ से डेरा गाजी खान की आवाम के लिए तोहफा है। इस मंसूबा की तकमील के लिए हर मुमकिन वसाइल इस्तेमाल में लाए जाएंगे। मंसूबा की तकमील के लिए तमाम महकमे मिलकर काम करेंगे। उन्होंने बॉर्डर, मिलिट्री, पुलिस, सराय की बहाली के काम का भी मुआयना किया। खाली रकबा को लॉन में तब्दील करने के लिए घास लगाने, शजरकारी और गमलों की मदद से इमारत को खूबसूरत बनाने के अहकाम जारी किए। कमिश्नर ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब सेहतियाब होने पर जल्द गाजी खां का दौरा करेंगे। बीएमपी सराय समेत मुतअद्दिद प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह किया जाएगा। कमिश्नर ने डिप्टी कमिश्नर के हमरा ब्लॉक 17 में सीवरेज और सफाई समेत दीगर मामलात का भी नोटिस लिया। कॉर्पोरेशन सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कमेटी के अफसरान को मौका पर तलब करते हुए 5 घंटे के अंदर काम मुकम्मल करने की हिदायत जारी की। कमिश्नर ने घंटाघर ता एपीएस स्कूल 2 रवैया रोड पर कारपेट इसी हफ्ते के अंदर शुरू करने के भी अहकामात जारी किए। उन्होंने कहा कि तारकोल के मटीरियल पर हरगिज समझौता नहीं किया जाएगा। उन्होंने डिप्टी कमिश्नर से कहा कि वो इन मामलात की कड़ी निगरानी करें। कमिश्नर ने शहर में मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों का मुआयना करते हुए तकमील के लिए महकमों को टाइम लाइन्स भी दी। इस मौका पर डायरेक्टरेट डेवलपमेंट अब्दुल रशीद, सीईओ सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कमेटी असद मगसी, सीईओ कॉर्पोरेशन और दीगर महकमों के अफसरान हमरा थे। हुकूमत ने मतरूक और मुस्तकबिल में भी इस्तेमाल न आने वाली सरकारी अराजी को नीलाम करने का फैसला किया जिसके लिए डिविजनल सतह पर सरकारी रकबा की निशानदही के लिए कमिश्नर की सरबराही में कमेटियां तश्कील दी गई। कमिश्नर डॉक्टर इरशाद अहमद की जेर सदारत डेरा गाजी खान डिवीजन की कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ जिसमें मुजफ्फरगढ़ और लिया के डिप्टी कमिश्नर इंजीनियर अमजद शएब तरीन और अजफर जिया दोनों इजला के अकाउंटेंट्स, ऑफिसर्स और महकमा इनहार अफसरान शरीक थे। कमिश्नर डॉक्टर इरशाद अहमद ने कहा कि डेरा गाजी खान डिवीजन में असर 9 सर्वे किया गया और रिकॉर्ड की जाँच पड़ताल, मौका का मुआयना और जरूरी दस्तावेजात की तकमील के बाद 20 से ज्यादा जगहों पर महकमा इनहार के सरकारी रकबा की नीलामी के लिए मुतल्लिका महकमों से एनओसी ले लिया गया है। रकबा की नीलामी और दीगर फैसलों के लिए केस बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब को भेजा जाएगा। उन्होंने कहा कि मतरूक रकबा की नीलामी का मकसद रेवेन्यू हासिल करके अवामी फलाह बहबूद के मंसूबों को तेज रफ्तारी से मुकम्मल करना है। रीजनल पुलिस ऑफिसर डीआईजी मोहम्मद फैसल राना ने कहा है कि कानून की हुक्मरानी और अमन माशरे का जबकि पुलिस वालों की फर्ज शनासी से कानून की हुक्मरानी का दिल धड़कता है। खुदाए बुजुर्गों बरतर पर तवक्कल करके फर्ज शनासी का मुजाहरा करने वाले पुलिस अफसरान और अहलकार कानून के आंखों की ठंडक और दिल का ऐसा सुरूर है जिनकी फर्ज शनासी की बदौलत अवाम सुख चैन की नींद सोते हैं। जिन पुलिस अफसरान और अहलकारों की फर्ज शनासी से कानून शिकनों की नींदें हराम होती हैं वही पुलिस का सरमाया ही नहीं सरमाया इफ्तिखार है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने अपने दफ्तर में आला कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले पुलिस अफसरान और अहलकारों में नकद इनामात और तारीफी असनाद तकसीम करते हुए किया। आरपीओ फैसल राना ने कहा कि फर्शनास कांस्टेबल हो या आला पुलिस ऑफिसर, कानून की और माशरे की नजर में वो सब यकसा इज्जत व तकरीम के मुस्तहिक हैं जो कानून की हुक्मरानी के लिए अपना सब कुछ नजर करते हैं। पुलिस में फर्शनासी दुनिया और आखिरत में कामयाबी का बाइस बनती है। आरपीओ ने इस मौका पर शानदार, जानदार और ईमानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करने पर इंस्पेक्टर मोहम्मद बख्त नासिर, इंस्पेक्टर मोहम्मद फयाज, सब इंस्पेक्टर गुलाम मुस्तफा, टीएसआई तालिब हुसैन, उमर फारूक, हेड कांस्टेबल मोहम्मद जमील, शर्जील जफर, कांस्टेबल मोहम्मद हनीफ, मोहम्मद शाहिद, जुबैर सदीक और काशिम नदीम को तारीफी इस्नाद और कैश इनामात दिए। आरपीओ के हकीकत पर मबनी खिताब की वजह से पुलिस एहलकार शिद्दत जज्बात से आपदीदा हो गए। इस मौका पर इस नवीयत की तकारीब की रस्मी रवायात से हटकर पाकिस्तान जिंदाबाद के गुलक शिकाफ नारे भी लगाए गए जिस पर आरपीओ ऑफिस गूंज उठा।
مت سانحہ کے خلاف شیعہ علماء کونسل اور مجلس وحدت المسلمین کی جانب سے احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی شیعہ مسجد سے ہوتی ہوئی پریس کلب ٹھری میروا پہنچی، جہاں مولانا نبی بخش دانش، مولانا اسد علی بلوچ، مولانا عبدالجبار تیخری، مولانا رضا حسین رضوانی، مولانا گدا حسین اجانا اور دوسروں نے خطاب کیا اور مچ واقعہ کے سخت الفاظ میں مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ ہم مچ واقعہ کی پرزور لفظوں میں مذمت کرتے ہیں اور بلوچستان حکومت کے خلاف سخت نعرے بازی کی۔ موٹر وے پولیس نے شراب کی 700 بوتلیں برآمد کر کے 2 ملزمان گرفتار کر لیے۔ ملزمان شراب لاہور سے چکوال سمگل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ملزمان میں یاسر عرفان اور عدیل ظفر شامل۔ مزید قانونی کارروائی کے لیے ملزمان کو ڈسٹرکٹ پولیس حافظ آباد کے حوالے کر دیا گیا۔ سیالکوٹ حاجی پورہ کے علاقہ فتح گڑھ سے نامعلوم ملزمان نے نجی یونیورسٹی کی 20 سالہ طلبہ کو اغوا کر لیا اور نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا، جس پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر حسن اسد علوی نے ڈی ایس پی سٹی میاں احسان اللہ اور ایس ایچ او حاجی پورہ میاں عبدالرزاق پر مشتمل ٹیم تشکیل کر دی، جس کی سربراہی ڈی ایس پی سٹی نے کی اور جدید سائنٹیفک طریقے سے مغویہ کی تلاش شروع کی اور قلعہ دیدار سنگھ سے مغویہ کو برآمد کر کے ملزم شفقت محمود کو گرفتار کر لیا۔ مغویہ کی بازیابی پر اہل خانہ نے حاجی پورہ پولیس کی بروقت کارروائی کو سراہا اور پولیس ٹیم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اگر پولیس بروقت کارروائی نہ کرتی تو ان کی بیٹی کی جان کو خطرہ تھا۔ گرفتار ملزم سے تفتیش جاری۔ تھانہ میں اطلاع موصول ہوئی کہ یونیورسٹی کی طالبہ مسنگ ہے، وہ اپنے گھر نہیں پہنچی، تو اس کے اوپر ہم نے ایف آئی آر درج کی اور پھر اس کی تلاش شروع کی۔ تو ہم نے ٹریس کرنے کے بعد جو ملزم شفقت ہے، جو قلعہ دار سنگھ گجرانوالہ کا رہائشی ہے، اس کو ہم نے ٹریس کیا اور ہم نے اس کے قبضہ سے یہ جو طالبہ ہے اس کو ریکور کیا اور ابھی یہ ملزم ہمارے پاس گرفتار ہے۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ لڑکی کا یہ بیان ہے کہ اس کو اس نے بلیک میل کر کے اس کو لے گیا ہے زبردستی اور زبردستی نکاح اس نے کیا ہے۔ تو یہ مزید تفتیش جاری ہے، انشاءاللہ جو میرٹ ہوگا اس کے اوپر کارروائی کی جائے گی۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا ملاوٹ مافیا کے گرد گھیرا تنگ۔ فوڈ سیفٹی ٹیموں کی متعدد فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ، خوراک میں ملاوٹ کرنے پر 5 فوڈ پوائنٹس سیل۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ احمد سویٹس اور رائل سویٹس اینڈ بیکرز کو مٹھائی میں مضر صحت اجزاء کے استعمال پر بند کر دیا گیا۔ علی احمد کھویا اینڈ پنیر یونٹ کو کھوئے کی تیاری میں وائے پاؤڈر کے استعمال پر سیل کر دیا۔ بیکری مصنوعات کی تیاری میں کھلے رنگ کے استعمال پر اتحاد بیکرز کو بند کر دیا گیا۔ کرما والا ملک شاپ کو غیر معیاری دودھ کی فروخت، حشرات کی روک تھام کے لیے اقدامات نہ کرنے پر سیل کر دیا گیا۔ 90 لیٹر دودھ تلف جبکہ ایک کیمیکل ڈرم برآمد کر لیا گیا۔ فوڈ بزنس مالکان کو چاہیے کہ خوراک کی تیاری میں مضر صحت اجزاء کا استعمال نہ کریں۔ عوام تک ملاوٹ سے پاک خالص خوراک کی فراہمی پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ذمہ داری ہے۔ میزبان مارکی عرب والا پروفیشنل و اتحادی گروپس کے نامزد امیدواروں کے اعزاز میں پروکار تقریب کا اہتمام۔ وکلاء کی کثیر تعداد میں شرکت۔ پروفیشنل گروپ و اتحادی گروپ اپنے نامزد کردہ امیدواروں کی کامیابی کے لیے پر امید۔ گوسپور کے علاقے جنگن تھانہ میں ڈاکوں سے برآمد سامان میں دھماکہ، 2 پولیس اہلکار زخمی پولیس اہلکاروں کو ہسپتال منتقل کروا دیا گیا۔ گوسپور کے علاقے جنگ تھانہ میں اچانک زوردار دھماکہ ہوا۔ دھماکے میں 2 پولیس اہلکار عبدالحمید اور شریف جاگرانی زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو ہسپتال منتقل کروا دیا گیا۔ پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ ڈاکوں سے برآمد کیے گئے سامان میں اچانک دھماکہ ہوا۔ مزید تحقیقات جاری ہے، جلد ہی اصل حقائق کا پتہ چل جائے گا۔ فہد یونس جٹ ناظم انجمن طلبہ دوم اسلام کی خان قمر آکوکا رکن انجمن سابق جنرل سیکرٹری اے ٹی آئی جنوبی پنجاب کی والدہ کے انتقال پر اظہار تعزیت کے لیے ان کے گھر آمد۔ ناظم اے ٹی آئی جنوبی پنجاب کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ والدین اولاد کے لیے بہت بڑی نعمت ہوتے ہیں۔ اللہ پاک پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ قمر خان آکوکا کی والدہ کی مغفرت فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور جن کے والدین زندہ ہیں ان کو سلامت رکھے۔ اللہ پاک قمر بھائی اور ان کے اہل خانہ کو صبر عظیم دے۔ اے ٹی آئی کی مرکزی اور صوبائی قیادت اور تمام تنظیمی ساتھی ان کے دکھ اور غم میں برابر کے شریک ہیں۔ رکن انجمن ہمایوں شان بٹی اور سابق ضلع ناظم اے ٹی آئی بہاولپور محمد حسین بلو کا جوئیہ بھی اس موقع پر موجود تھے۔